Assalamualaikum. My name is Neelam. Today is the first lecture of class 9 bio. We start our chapter number 6, that is enzyme. Let us start. Enzyme. The life of living organism is a reflection of what is going on in their bodies. बेसिकली अगर आप देखें तो तमाम जानदार जिस भी किस्म की एक्टिविटीज़ करते हैं, चाहे उनकी ग्रोथ हो, उनकी डेवलपमेंट हो, उनका अपनी इन्वायरमेंट के साथ इंटरेक्शन हो, किसी भी किस्म की कोई भी एक्टिविटी हो, वो तमाम एक्टिविटीज़ डिपेंड करती हैं कि वो तमाम केमिकल रिएक्शन किस चीज़ की बुनियाद पे किए जा रहे हैं. फर्स्ट हम डिस्कस करेंगे इसमें मेटाबॉलिज्म के बारे में. Metabolism is a set of biochemical reactions that occur in living organisms in order to maintain life. Metabolism जो है ये आपके पास एक complete set of chemical reactions होते हैं जो कि living organism की body में हो रहे होते हैं और ये आपकी life को, आपके तमाम processes को control करते हैं. These processes allow organisms to grow and reproduce, maintain their structure and respond to their environment. Metabolism आपके पास दो तरह के reactions पे मुश्तमिल होता है, anabolism and catabolism. Anabolism includes the biochemical reaction in which larger molecules are synthesized. Anabolism में हम simple inorganic substances से जो है वो complex organic substances create करते हैं, इसलिए आप इसको एनाबोलिज्म कहते हैं क्योंकि इसके अंदर स्मॉलर मॉलिक्यूल से लार्जर मॉलिक्यूल बनाए जाते हैं. While catabolism includes the biochemical reaction in which larger molecules are broken down. जबकि अगर हम कैटाबोलिज्म की बात करें तो कैटाबोलिज्म के अंदर लार्जर मॉलिक्यूल्स जो हैं उनको ब्रोकन डाउन किया जाता है और उन्हें स्मॉलर कंपोनेंट में डिवाइड किया जाता है. Usually energy is released in catabolism and it is utilized in anabolism. आम तौर पे कैटाबोलिज्म क्योंकि हमने बात की कि इसमें लार्जर मॉलिक्यूल को स्मॉलर मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट करते हैं तो इसमें एनर्जी रिलीज़ होती है और वो एनर्जी जो रिलीज़ की जाती है ये एनाबोलिज्म में इस्तेमाल होती है. इन दिस वे द बायोकेमिकल रिएक्शंस आर एक्चुअली एनर्जी ट्रांसफ़र. तो बायोकेमिकल रिएक्शन जिसे आप मेटाबॉलिज्म कहते हैं असल में एनर्जी ट्रांसफ़र प्रोसेस है जिसमें एक रिएक्शन से प्रोड्यूस होने वाली एनर्जी दूसरे रिएक्शन को ड्राइव करने के लिए या आपकी मुख्तलिफ केमिकल एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल की जाती है. Enzymes are crucial to metabolism because they act as the biocatalyst and speed up and regulate metabolic pathway. अब सबसे पहले हम बात करेंगे एंजाइम की. एंजाइम अगर हम देखें तो ये मेटाबॉलिक जितने भी केमिकल रिएक्शंस हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं क्योंकि ये बायोकैटलिस्ट के तौर पे काम करते हैं. बायोकैटलिस्ट का मतलब है कि लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर होने वाले तमाम केमिकल रिएक्शंस को स्पीड अप करने के लिए जो कंपाउंड इस्तेमाल किए जाते हैं उन तमाम कंपाउंड्स को आप एंजाइम कहते हैं. ये ना सिर्फ आपके मेटाबॉलिक पाथवे को स्पीड अप करते हैं बल्कि ये उसको कंट्रोल करने में भी हेल्प करते हैं. The term metabolism is derived from a Greek word meaning change. The concept of metabolism was first of all given by Ibn Nafis, who stated that the body and its parts are always undergoing change. सबसे पहले मेटाबॉलिज्म की जो टर्मिनोलॉजी थी ये एक ग्रीक ज़बान का वर्ड है जिसका मतलब है चेंज और ये टर्मिनोलॉजी दी गई थी बाय अ साइंटिस्ट मुस्लिम साइंटिस्ट जिसका नाम था इब्न नफीस, जिसने कहा था कि द बॉडी एंड इट्स पार्ट्स आर ऑलवेज अंडरगोइंग चेंज, कि जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं उनके अंदर और उनकी बॉडी पार्ट्स के अंदर मुख्तलिफ इक़साम की तब्दीलियाँ या चेंजेस होती हैं. Enzymes are proteins that catalyze, speed up biochemical reactions and are not changed during the reaction. हमने पहले भी कैटलिस्ट की बात की थी, आप केमिस्ट्री में पढ़ चुके होंगे कि कैटलिस्ट ऐसे कंपाउंड्स होते हैं जो सिर्फ केमिकल रिएक्शन को स्पीड अप करते हैं लेकिन
بذات خود ایٹ دا اینڈ جتنی مقدار میں اور جس نیچر میں ایڈ کیے جاتے ہیں اسی نیچر اور اسی مقدار میں ریئیکشن مکسچر میں موجود رہتے ہیں. نیکسٹ از دا سبسٹریٹ. دا molecule ایٹ وچ enzyme ایکٹ آر کالڈ سبسٹریٹ. وہ تمام molecule جنہیں انزائم کیٹالائز کرتا ہے وہ molecules سبسٹریٹ کہلاتے ہیں، اور انزائم سبسٹریٹ کو کیٹالائز کرنے کے بعد ڈفرینٹ molecule میں چینج کرتا ہے اور اس ڈفرینٹ molecule کو ہم پروڈکٹ کا نام دیتے ہیں. نیکسٹ از دا all chemical reactions require activation energy. اب جتنے بھی کیمیکل ریئیکشن، سب سے پہلے ہم نے بات کی کہ اسے انزائم کیٹالائز کرتا ہے، اور انزائم کا کام ہے ریئیکشن کو سپیڈ اپ کرنا اور اس کو ریگولیٹ کرنا. اب تمام کیمیکل ریئیکشنز کے لیے آپ کو پتہ ہے ایکٹیویشن انرجی کا ہونا ضروری ہے. اور ایکٹیویشن انرجی ہوتی کیا ہے؟ اٹ از ڈیفائنڈ ایز منیمم انرجی ریکوائرڈ ٹو اسٹارٹ اے ریئیکشن. انرجی کی وہ کم سے کم مقدار جو کسی بھی کیمیکل ریئیکشن کو اسٹارٹ کرنے کے لیے ضروری ہے، اس انرجی کو ہم ایکٹیویشن انرجی کہتے ہیں. دا نیڈ فار ایکٹیویشن انرجی ایکٹ ایز اے بیریئر ٹو دی بگننگ آف دا ریئیکشن ایز سمبلائزڈ ان دی ڈائیگرام. اگر آپ ڈائیگرام کو غور سے دیکھیں تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ فری انرجی نیکسٹ از دا پروگریس آف دا ریئیکشن. اسٹارٹ میں آپ کے پاس سبسٹریٹ کنسنٹریشن جو ہے وہ ہائی ہے، لیکن ایٹ دا اینڈ جب آپ اسے ایکٹیویشن انرجی پرووائڈ کرتے ہیں وداؤٹ ایکٹیویشن جب ہوگی، مطلب انزائم کیٹالائز نہیں کرے گا تو ایکٹیویشن انرجی کی مقدار زیادہ ہے، اور اگر آپ انزائم اس میں ایڈ کریں گے اور آپ کا سبسٹریٹ پروڈکٹ میں چینج ہوتا جائے گا تو آپ کی ایکٹیویشن انرجی کی مقدار کم ہوتی جائے گی. The need for activation energy is act as a barrier to the beginning of the reaction as symbolized in the diagram. انزائم جو ہے وہ کس طرح ایکٹیویشن انرجی کو کم کر سکتا ہے؟ انزائم فرسٹ لور کرتا ہے بیریئر بائی ڈیکریزنگ دا ریکوائرمنٹ آف ایکٹیویشن انرجی. مین ایکٹیویشن انرجی کسی بھی ریئیکشن کے لیے جتنی مقدار ضروری ہے اس مقدار کو کم کر کے. سیکنڈلی ان دی پریزنس آف انزائم ریئیکشن پروسیڈ ایٹ اے فاسٹر ریٹ، اور ریئیکشن کی موجودگی میں آپ کا جو ریئیکشن ہے وہ زیادہ جلدی سے پروسیس کرتا ہے، اس لیے ایکٹیویشن انرجی کو کم کیا جاتا ہے ود دا ہیلپ آف انزائم. اور ایکٹیویشن انرجی کیا تھی؟ یہ کم سے کم وہ مقدار ہے جو کسی بھی ریئیکشن کو سٹارٹ کرنے کے لیے ضروری ہوتی ہے. انزائم لوور دا ایکٹیویشن انرجی ان سیورل وے. انزائم مختلف طرح سے ایکٹیویشن انرجی کم کرتا ہے. دے میں الٹر دا شیپ آف دا سبسٹریٹ. فرسٹ کیا کرتا ہے کہ جب یہ سبسٹریٹ کے ساتھ اٹیچ ہوتا ہے جو اس سبسٹریٹ کی شیپ کو چینج کر دیتا ہے، اور سبسٹریٹ کی شیپ کو چینج کرنے سے کیا ہوتا ہے کہ اس کی جتنی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے ایکٹیویشن انرجی کی وہ چینج ہو جاتی ہے. سم انزائم ڈو سو بائی ڈسرپٹنگ دا چارج ڈسٹریبیوشن آن سبسٹریٹ. اور بعض انزائم کیا کرتے ہیں کہ سبسٹریٹ پہ موجود جو چارج ہوتا ہے یہ اس چارج کو ختم کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے اس کی ایکٹیویشن اماؤنٹ جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے. انزائم میں آلسو لوور ایکٹیویشن انرجی بائی برنگنگ سبسٹریٹ ان دی کریکٹ اورینٹیشن. اور اس کے علاوہ انزائم جو ہوتے ہیں یہ ایکٹیویشن انرجی کو اس طرح بھی کام کرتے ہیں کہ یہ سبسٹریٹ کو پراپر وے میں یا پراپر اورینٹیشن میں لاتے ہیں تاکہ اس کی ایکٹیویشن انرجی کم ہو جائے. نیکسٹ اگر ہم دیکھیں تو انزائم کی ایکٹیویٹی کے لحاظ سے انزائم آپ کے پاس جو ہے وہ دو مین ڈفرینٹ گروپس میں کلاسیفائی کیے گئے ہیں ان کی ورکنگ کے لحاظ سے. انٹرا سیلولر اینڈ ایکسٹرا سیلولر انزائم. ایسے تمام انزائم جو سیل کے انٹرنل انوائرمنٹ میں کام کرتے ہیں انہیں ہم انٹرا سیلولر انزائم کہتے ہیں. جیسے کہ اگر ہم بات کریں دا پروسیس آف گلائکولائسس، یہ آپ نیکسٹ چیپٹر میں اسٹڈی کریں گے. گلائکولائسس جو ہے وہ بیسیکلی گلوکوز کی بروکن ڈاؤن ہے جو کہ سیل ریسپائریشن کے دوران کرتا ہے، اور یہ پروسیس آپ کا سائٹوپلازم میں ہوتا ہے. اور میں بھی ایکسٹرا سیلولر، اور اس کے علاوہ انزائم جو ہے وہ ایکسٹرا سیلولر بھی ہو سکتا ہے، جس میں انہوں نے آپ کو اگزامپل دی کہ آپ کے اسٹمک میں کام کرنے والے جو انزائم ہیں جو کہ آپ کے پروٹین کو ڈائجسٹ کرتے ہیں، دیٹ از پیپسین. یہ ہائیڈروکلورک ایسڈ کی موجودگی میں چینج ہوتا ہے پیپسینوجن میں، اور آپ کے اسٹمک کی ورکنگ کو بہترین بناتا ہے. نیچے آپ کے پاس ایک اسٹیٹمنٹ ہے کہ all enzyme are the catalyst.
सेकंड स्टेटमेंट है ऑल कैटलिस्ट आर एंजाइम, विच वन इज़ करेक्ट? तो इसमें से आपकी स्टेटमेंट फर्स्ट जो है वो करेक्ट है कि तमाम एंजाइम कैटलिस्ट होते हैं, लेकिन तमाम कैटलिस्ट एंजाइम नहीं होते। क्योंकि अगर हम केमिस्ट्री में देखें तो हमने मुख्तलिफ इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस की भी बात की थी, जिसमें निकल था, प्लाटीनियम था, जिंक एंड हाइड्रोक्लोरिक एसिड था। तो ये भी केमिस्ट्री के अंदर ये एज अ कैटलिस्ट का काम करते हैं, लेकिन लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर जो कैटलिस्ट हैं वो आपके पास एंजाइम्स कहलाते हैं, और एंजाइम जो हैं वो प्रोटीन इन नेचर होते हैं। इस वजह से तमाम एंजाइम कैटलिस्ट तो हो सकते हैं, लेकिन तमाम कैटलिस्ट एंजाइम नहीं हो सकते। All biochemical catalysts are not protein. For example, some RNA molecule also catalyze reaction. तो आई होप सो आपको आज का जो फर्स्ट लेक्चर था अबाउट एंजाइम वो क्लियर हो गया होगा। आपने इस चैप्टर में से इस जो आज का करंट हमने पेज नंबर से किया, उन पेजेस में से आपने डिफरेंट डेफिनेशंस याद करनी है, जिसमें से फर्स्ट डेफिनेशन आपने करनी है मेटाबॉलिज्म की, सेकेंड आप करेंगे डिफरेंस बिटवीन एनाबॉलिज्म एंड कैटाबॉलिज्म, थर्ड आप करेंगे बायोकैटलिस्ट की, फोर्थ आप करेंगे सबस्ट्रेट एंड प्रोडक्ट की, फिफ्थ आप इसमें से करेंगे एक्टिवेशन एनर्जी की, एंड सिक्स आप करेंगे कि एंजाइम जो हैं उन्हें आप कितने मेन जो है वो कैटेगरीज़ में उनकी वर्किंग के लिहाज से क्लासिफाई करते हैं, जिसमें आपके पास इंटर सेलुलर और एक्स्ट्रा सेलुलर है। और आई होप सो आपको आज का लेक्चर जो है वो अच्छे से क्लियर हो गया होगा। बहुत शुक्रिया।